करोड़ों लोगों के रहबर मोमिनीन के आगा ईरान की हुकूमत में बैठे खामनाई का रुतबा किसी वली से कम नहीं है। वो सिर्फ ईरान के हाकिम नहीं हैं बल्कि 20% मुसलमानों के लीडर हैं। इस वक्त ईरान में उनकी हुकूमत बड़ी मुश्किल से दो चार है। महंगाई बहुत है, लोग नाराज हैं उनसे और इसी चीज का फायदा उठाने के लिए यहूदो नसारा तैयार है। अमेरिका ईरान में एहतजाज करने वाले लोगों को सपोर्ट कर रहा है और इसराइल भी ईरान में मुदाखलत करके रिजीम चेंज के लिए रास्ता हमवार कर रहा है। ईरान मजबूत है मगर वहां का निजाम टूट गया। एहतजाज करने वाली लॉबी कामयाब हो गई तो क्या होगा, उसके असरात खित्ते पर क्या पड़ेंगे, पाकिस्तान में क्या कुछ होगा, जहनों में यही सवाल है। अगर ईरान में निजाम टूटता है तो झटका सिर्फ तेहरान तक महदूद नहीं रहेगा। अगर ईरान में बड़े पैमाने पर मुजाहरों के नतीजे में मौजूदा निजाम खत्म हो जाता है तो उसके असरात सिर्फ ईरानी सियासत तक महदूद नहीं रहेंगे। ये एक ऐसा जलजला होगा जिसकी लर्जिश पूरे खित्ते में महसूस की जाएगी। सबसे पहले उसका नफ्सियाती और नजरियाती झटका पाकिस्तान में मौजूद शिया कम्युनिटी को लगेगा, खुसूसन उन हलकों को जो 1979 के ईरानी इनकलाब को अपनी सियासी और फिक्री शनाख्त का मरकज समझते रहे हैं। ईरान महज एक मुल्क नहीं बल्कि एक अलामत रहा है। इस अलामत को टूटने से एक फिक्री खला जन्म लेगा जिसे फौरन पुर करना आसान नहीं होगा। दूसरी जानिब ईरान की सरपरस्ती पर खड़े यमन के हूसी और लबनान में हिजबुल्लाह भी शदीद मुश्किलात से दो चार होंगी। माली, अस्करी और अखलाकी हिमायत में कमी इन तंजीमों की मज़ाहमती सलाहियत को कमजोर कर सकती है, खास तौर पर ऐसे वक्त में जब खित्ता पहले ही अदम इस्तेहकाम का शिकार है। यूं अगर तेहरान में इक्तिदार का महवर बदलता है तो ये सिर्फ एक हुकूमत का खात्मा नहीं होगा बल्कि एक पूरे नजरियाती नेटवर्क के बिखरने का आगाज भी हो सकता है और इसके असरात ईरान की सरहदों से कहीं आगे तक जाएंगे। ईरान के अंदर भी ये तब्दीली सिर्फ हुकूमत के खात्मे तक महदूद नहीं होगी, मुआशरती धड़बंदियां बढ़ जाएंगी, मुख्तलिफ तबके एक दूसरे के खिलाफ खड़े हो सकते हैं, मजहबी और नजरियाती कशमकश शिद्दत इख्तियार करेगी। लोग अपनी शनाख्त और नजरियाती वाबस्तगी के हवाले से उलझन का शिकार होंगे, खास तौर पर वो अफराद जो ईरान के आलमी असर और रसूख को बुनियाद फिक्री समझते रहे हैं। वो अपनी जगह और किरदार पर दोबारा गौर करेंगे। ये कशमकश नजरियाती खला पैदा करेगी और खित्ते में नई ताकतें अपनी जगह बनाने की कोशिश करेंगी। पाकिस्तान के लिए भी ये सूरत हाल खतरनाक हो सकती है। शिया कम्युनिटी के अंदर जहनी और फिक्री असरात होंगे। ईरान की हिमायत पर खड़े ग्रुप या सियासी जमातें अपनी हिकमत अमली बदलने पर मजबूर हो सकती हैं। मजीद बना खित्ते में अदम इस्तेहकाम पाकिस्तान के दाखिली और खारिजी सिक्योरिटी मंजरनामे को मुतासिर करेगा, खास तौर पर वो इलाके जहां शिया और सुन्नी ग्रुपों के दरमियान कशीदगी पहले से मौजूद है। वहां सियासी और समाजी कशमकश बढ़ सकती है। ईरान का निजाम टूटने से आलमी सियासत में भी तब्दीलियां आएंगी। अमेरिका और इसराइल की कोशिशें कामयाब होंगी तो ईरान का असर कमजोर हो जाएगा। मशरिक़ वस्ता में ताकत का तवाज़ुन बदल सकता है। सऊदी अरब, तुर्की और दीगर मुमालिक अपने मफादात को दोबारा तरबियत देंगे। ये सब कुछ सिर्फ चंद महीनों या सालों में खित्ते की जोग्राफियाई और सियासी सूरत को बदल सकता है। आयतुल्लाह खामनाई की क़यादत सिर्फ ईरान तक महदूद नहीं रही बल्कि पूरे खित्ते में शिया और बाज़ सियासी ग्रोहों के लिए एक अलामत रही है। अगर ये निज़ाम टूटता है ये सिर्फ एक हुकूमत का खात्मा नहीं होगा, ये पूरे नजरियाती, अस्करी और मुआशरती नेटवर्क के बिखरने का आगाज होगा। पाकिस्तान, यमन, लबनान और खित्ते के दीगर मुमालिक में असरात महसूस होंगे। आलमी ताकतें इस मौके से फायदा उठाने की कोशिश करेंगी और खित्ते में नया तवाज़ुन कायम होगा जिसमें ताकत की तकसीम, असर व रसूख और नजरियाती झुकाव सब बदल सकते हैं। यह हकीकत हमें याद दिलाती है कि दुनिया की ताकतें, हुकूमतें और नजरियाती निजाम सिर्फ जोग्राफियाई सरहदों तक महदूद नहीं रहते। उनका असर लाखों लोगों की शनाख्त, सोच और सियासत पर पड़ता है और जब ईरान जैसा बड़ा नजरियाती महवर बदलता है तो इसका असर सिर्फ तेहरान तक महदूद नहीं रहता बल्कि पूरे खित्ते और आलमी सियासत में महसूस होता है। अमेरिका भेड़िया बनकर शिकार निगलने लगा है। वेनेजुएला के बाद यूएस की नजर ईरान पर है। वो ईरान जो पेट्रोल के ज़खायर से माला माल है। ईरान, द लैंड ऑफ पर्शिया, अजीम कौम का अजीम मुल्क, लेकिन इस वक्त आग के शोलों में लिपटा हुआ है।
تہران میں لوگ سڑکوں پر ہیں اور خامنائی کی حکومت کو للکار رہی ہیں۔ آج ہم بات کریں گے ایران میں احتجاج کی موجودہ لہر کے بارے میں، ایک ایسی تحریک جو مہنگائی اور معاشی مشکلات سے شروع ہو کر پوری قوم کے سوالات تک پہنچ گئی ہے۔ ایران میں 28 دسمبر 2025 کے بعد سے ایک وسیع احتجاجی تحریک شروع ہوئی جو اب ملک کے 31 صوبوں اور سینکڑوں شہروں تک پھیل چکی ہے۔ شروع میں احتجاج مہنگائی، روپے کی گراوٹ اور بنیادی ضروریات کی قیمتوں میں غیر معمولی اضافے کے خلاف تھا، لیکن دیکھتے ہی دیکھتے اس کے سیاسی مقاصد آنا شروع ہو گئے۔ وہ مقاصد جو امریکہ چاہتا ہے، وہ حکومت جو اسرائیل چاہتا ہے۔ ایران میں مہنگائی کے نام پر شروع ہونے والی یہ تحریک گہری سیاسی بے چینی میں تبدیل ہو گئی، جہاں لوگ صرف معاشی مسائل نہیں بلکہ نظام حکومت سے بھی سوالات اٹھا رہے ہیں۔ اس وقت اطلاعات کے مطابق زیادہ شدید جھڑپیں، سیکیورٹی فورسز اور مظاہرین کے درمیان تصادم جاری ہے، ہزاروں افراد گرفتار، درجنوں ہلاک اور انٹرنیٹ بلیک آؤٹ جیسے اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں تاکہ تصاویر اور ویڈیوز باہر نہ جائیں۔ ایران میں احتجاج کوئی نیا واقعہ نہیں، یہاں کے عوام نے ماضی میں بھی کئی بار سڑکوں پر آ کر آواز بلند کی ہے۔ 1999 طلباء اور نوجوانوں نے احتجاج کر کے حکومت کو للکارا۔ 2009 میں صدارتی انتخابات کے بعد کا احتجاج جسے گرین موومنٹ کہا جاتا تھا، پھر 2019 فیول ایندھن قیمتوں میں اضافے کے خلاف یوم سیاہ منایا گیا۔ 2022 کا احتجاج کوئی کیسے بھول سکتا ہے جب مہسا امینی کی حراست میں موت کے خلاف لوگ سڑکوں پر آئے، جس میں آزادی اور خواتین کے حقوق جیسے بڑے موضوعات پر سوال اٹھایا گیا۔ اب حالات مختلف ہیں۔ اس وقت ایرانی حکومت اپنے سرکاری بیانات میں مظاہرین کو خارجی طاقتوں کے ایجنڈے کا حصہ قرار دے رہی ہے۔ ایران ابھی تک ڈیفینڈنگ پوزیشن میں ہے۔ سپریم لیڈر علی خامنائی نے احتجاج کو غیر ملکی حمایت یافتہ قرار دیا ہے۔ حکومت نے انٹرنیٹ بند کر دیا ہے تاکہ احتجاج کی اطلاعات خارج نہ ہوں۔ یہ سب اشارے ہیں کہ حکومت ابھی تک طاقت برقرار رکھنے کی کوشش کر رہی ہے، چاہے دباؤ بہت زیادہ ہو۔ دوسری جانب ٹرمپ بھی ایران پر نظر جمائے بیٹھے ہیں، مظاہرین کو سپورٹ کر رہے ہیں اور کسی بھی وقت حملہ کر سکتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے احتجاج کے بارے میں کئی بار ایرانی حکومت کو دھمکی دی ہے۔ صورتحال ایران کے رہنماؤں کے لیے بڑی مشکل ہے، اور اگر خامنائی کی حکومت مظاہرین پر زیادتی کرے تو واشنگٹن کارروائی کر سکتا ہے۔ امریکہ فی الوقت معتبر سیاسی اور معاشی اقدامات پر غور کر رہا ہے اور دیکھ رہا ہے کہ آیا یہ احتجاج حکومت کی تبدیلی تک کیا جا سکتا ہے یا نہیں۔ اس وقت لوگ سوال یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا امریکہ ایران پر وینزویلا جیسا حملہ کرے گا جیسے امریکہ نے کبھی وینزویلا یا عراق پر حملے پر غور کیا تھا۔ ابھی بھی وائٹ ہاؤس میں وہی پلاننگ چل رہی ہے، لیکن امریکہ کے لیے اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ ایران ایک بڑی اور مضبوط فوجی قوت ہے، اس کے پاس مضبوط دفاعی نظام اور علاقائی اثر اور حملے کا فیصلہ عالمی سطح پر ممکنہ تباہ کن نتائج رکھتا ہے۔ ٹرمپ کا موقف زیادہ سیاسی دباؤ اور ایرانی حکومت کی کریک ڈاؤن روکنے کی طرف ہے۔ بین الاقوامی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ ایرانی حکومت اب بھی قابو میں نظر آتی ہے، مگر اندرونی دباؤ بہت زیادہ ہے۔ کچھ مبصرین کے مطابق حکومت ابھی سروائیول موڈ میں ہے، یعنی اس کی صلاحیتیں سکڑ رہی ہیں، مگر ابھی کسی بڑی سیاسی تبدیلی یا فوری زوال کا فیصلہ کن ثبوت موجود نہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ امریکہ ایران کے کچھ خاص اہداف پر فضائی یا میزائل حملے کر سکتا ہے، مثلا جوہری تنصیبات، فوجی اڈے یا مخصوص اہداف۔ حقیقی طور پر بڑی جنگ چھڑ گئی تو ایران، امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے درمیان شدید لشکر کشی ہو سکتی ہے۔ آنے والے دنوں میں اب یہاں سے آگے 4 بڑے راستے نکل سکتے ہیں۔ پہلا منظرنامہ، ایران کی حکومت برقرار رہے گی اور احتجاج آہستہ آہستہ دب جائیں گے۔ حکومت سختی کرے گی، گرفتاریاں بڑھیں گی، انٹرنیٹ کنٹرول رہے گا، کچھ معاشی ریلیف کے اعلانات ہوں گے اور چند مہینوں میں احتجاج تھک کر کمزور پڑ جائے گا۔ یہاں حکومت گرے گی نہیں، لیکن عوام اور ریاست کے درمیان خلیج مزید گہری ہو جائے گی۔ یہ وہ صورتحال ہوگی جہاں ایران بظاہر مضبوط ہوگا مگر اندر سے کھوکھلا اور غیر مستحکم ہو چکا ہے۔ دوسرا منظرنامہ یہ ہے کہ احتجاج ختم نہیں ہوگی مگر نظام آہستہ آہستہ بدلے گا۔ یہ منظرنامہ کم نظر آتا ہے مگر ناممکن نہیں۔ اس میں احتجاج مکمل انقلاب نہیں لائیں گے مگر حکومت کو کچھ حقیقی تبدیلیاں کرنی پڑیں گی، مثلا معاشی پالیسی میں نرمی، کچھ سیاسی قیدیوں کی رہائی، خواتین اور نوجوانوں کے لیے محدود سماجی آزادی۔
और सख्त मजहबी कवानीन पर जुज़वी नजरसानी करनी होगी। तीसरा मंजरनामा यह है कि रियासत के अंदर दरारें पड़ना शुरू हुई। ये वो मोड़ है जहां हालात खतरनाक हो जाते हैं। अगर एहतजाज लंबा चलता है तो मुआशी सूरत हाल मजीद खराब होती है और सिक्योरिटी फोर्सेस में इख्तिलाफात पैदा होते हैं। तो रियासत के अंदर इख्तिलाफ शुरू हो सकता है। कुछ इदारे सख्ती के हक में होंगे, कुछ नरमी के। ये वो मरहला होता है जहां हुकूमत फौरन नहीं गिरती मगर ताकत बिखरने लगती है। यही वो मकाम है जहां इलाकाई अदम इस्तेहकाम बढ़ता है, बैरूनी ताकतें ज्यादा मुतहरिक हो जाती हैं और ईरान एक तवील सियासी बहरान में दाखिल हो सकता है। चौथा मंजरनामा जो सबसे ज्यादा खतरनाक है वो ये है कि अमेरिका फौजी कार्रवाइयां कर सकता है। ये ऐसा मंजरनामा जहां अमेरिका इराक और अफगानिस्तान की तरह अपनी फौज ईरान में उतारेगा, खामनाई की हुकूमत गिराएगा और बड़े बड़े रहनुमाओं को गिरफ्तार करेगा। आप कमेंट्स करके अपनी राय दें कि आने वाले दिनों में ईरान में क्या होने वाला है। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और हम मजीद ऐसी वीडियोस आप तक पहुंचाते रहें।